हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ाहिरुल्लाह हूँ और आप देख रहे हैं रियल टाइम्स। आज की इस स्पेशल और खुसूसी वीडियो में मैं आप सबसे एक बहुत ही अहम और बहुत ही नायाब किस्म की टॉपिक पर गुफ्तगू करूँगा। ये टॉपिक आपको कहीं पर भी नज़र नहीं आएगा जिस पर बहस की जा रही है या जिस पर बहस की जा चुकी हो। न किसी ने लिखा है, न किसी ने पढ़ा है और न किसी ने इस टॉपिक पर बोला है। अब आप समझ रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्या आपको बताऊंगा जो आपने आज तक पहले कभी नहीं सुना, न कभी पढ़ा, न कभी देखा। यही तो बात है। ऐसा मैं आपको कुछ ऐसा बताने लगा हो जो आज तक आपने कभी किसी के मुंह से नहीं सुना। हो सकता है ये मेरे लिए इतना खतरनाक हो कि मुझे इसमें आगे जाकर बहुत सी रुकावटों का सामना करना पड़े, लेकिन मेरी ज़मीर की जिम्मेदारी है कि मैं आप तक ये सच्चाई पहुंचा सकूं। अगर मैं न पहुंचा सका तो शायद कोई भी नहीं पहुंचा सकेगा, जैसा कि आज तक किसी ने ये हिम्मत नहीं की है। आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको ऐसा क्या बताने वाला, तो सीटों की बेल्ट बांध लीजिए। अगर पास में पानी है तो पानी लीजिए, उनमें से बूंद बूंद आपने लेना होगा, क्योंकि ये बातें हजम होने में बहुत मुश्किल होगी। शायद आप हजम कर पाए या नहीं, लेकिन एक आम बाशऊर, जिसे ज़ी-शऊर भी कहा जाता हो, वो शख्स कम से कम ऐसी बातों को निगलने में तकलीफ जरूर महसूस करेगा। तो चले आइए अपनी मतलब की तरफ जाते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं, अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चाहते हैं कि हमारी वीडियो आप तक पहुंचे, आप हमारी एनालिसिस से, हमारी तज्जियों से और हमारी तहकीक से मुस्तफीद हो सके, तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकें। साथ में बेल का आइकन भी दबाइए ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, बुजुर्गों और पाकिस्तानियों, आप सब सोच रहे होंगे कि ये नन्हा सा लड़का, ये जवानी की जज्बे से सरशार लड़का, आखिर हमें ऐसा क्या बताने वाला है जो आज तक हमने न किसी से सुना है, न कभी पढ़ा है और न कभी बोला है। तो आपकी ये सोच और ये क्यूरियोसिटी दूर करने के लिए मैं अपनी टॉपिक की तरफ बढ़ता हूं। आज से तकरीबन 78 साल पहले जब बरसगीर पाको हिंद यानी हिंदुस्तान का तकसीम हो गया, तो इससे मुआरज़े वजूद में आ गए तो मुल्क। अब ये मुल्क कैसे बने, किसने बनाए और क्यों बनाए, मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन दोनों मुल्क जब बन गए तो इसमें से एक मुल्क की मुकद्दर में हम आए। मैं अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान की बात करता हूं, जिसके लिए हम आज़ादी से पहले से कुर्बानियां देते आ रहे हैं और आज तक हमारे कुर्बानियों का सिलसिला जारी है। हर रोज हम कोई न कोई लाश जरूर उठाते हैं इसी मिट्टी पर, इस वतन पर कुर्बान होने वाली। जरा ये कुर्बानी हमारी ही किस्मत में लिखी है या हम इसमें खूब चंद या हम इसमें जानबूझकर कूदने की कोशिश करते। 1971 का सानहा हुआ तो मुल्क दो लख्त हो गया। सियासी जमातों ने तो जिम्मेदारी कबूल करने से इनकार किया, लेकिन फौजी लीडरान भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने भी ये सानहा सियासी लीडर्स के जुमरे में डाल दिया। सियासतदानों ने फौजियों के जुमरे में
तो फौजियों ने सियासतदानों के जुमरे। हालांकि ये दोनों मिले हुए थे, मुल्क को मिलकर सियासतदान और फौजी हुक्मरान दोनों ने तोड़ा, लेकिन एक भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। आज तक एक इदारा जो हमारी चौकीदारी, हमारी हिफाजत के लिए मामूल है, वो इस सोच से बाहर नहीं निकल आता कि 1971 में जो शिकस्त हुई थी वो इनको ही हुई थी, क्योंकि मैदान जंग में सियासतदान नहीं लड़ते, फौजी लड़ते हैं। और जब फौज हार गई तो फौज ने ही सरेंडर किया था। अब वो कितना शर्मनाक सरेंडर था वो तो मैं आपको शायद बताने से कासिर। लेकिन ये जो वाकया है ये यूं नहीं हुआ कि पलकते झपकते बंगालियों ने हथियार उठाए और फिर एक बांग्लादेश बन गया। ऐसा हरगिज नहीं था। क़याम पाकिस्तान के बाद यहाँ के अशराफिया ने उन लोगों का इस्तेहसाल शुरू किया। वो चाहते थे उनका जबान कौमी जबान हो, जो कि सबसे बड़ी पॉपुलेशन थी मुल्क की, लेकिन यहां से तोप दिया गया उर्दू उन पे। फिर जाके इस मसले का हल भी निकल आया। बंगाली और उर्दू दोनों नेशनल लैंग्वेजेस डिक्लेयर हो गए, लेकिन पानी अब सर से जा चुका था। इससे कुछ हालात संभलते संभलते आगे गए तो एक डिक्टेटर कुर्सी पर बराजमान। वो डिक्टेटर अमेरिका की गोद में पूरी मुल्क को लेके बैठ गया। अमेरिका से वो मुआहदे किए जो आज तक जिसकी सजा हमको करते हैं। वो डिक्टेटर शायद किसी के लिए गनीमत हो, लेकिन हमारे लिए सहमत से कम था। उसका बोया हुआ बीज अब भी नहीं निकल आया। जो निकल आया है उसने जख्म के पल रखे। मेरे प्यारे दोस्तों और भाइयों बहनों, ये कहानी इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको तमहीद बात समझ। उस डिक्टेटर ने बांग्लादेश के अवाम को अपनी हुकूक से महरूम रखा। वो हर वो हथकंडा इस्तेमाल कर चुके थे जिससे बंगाली अवाम में गुस्से की शदीद लहर दौड़ती थी। जैसा कि वहां की पटसन की पैदावार, जो कि हमारी माइशत की शहरत थी, उससे जो कमाई होती थी वो इस्लामाबाद पर खर्च होने लगी, और जो इस्लामाबाद बन गया वो बंगालियों की ही पैसों पर था। जो इंडस्ट्रियलाइजेशन वेस्ट पाकिस्तान में हो रहा था वो ईस्ट पाकिस्तान में नहीं हो रहा। बंगाली समझ चुके थे कि इस्लामाबाद वाले हमारे साथ नहीं है, लिहाजा उन्होंने ये तय कर लिया था कि वो एक अलग मुल्क बनाएंगे। इस तरह आगे जाकर भुट्टो साहब को हुक्मरान बने। जायज और नाजायज तो छोड़िए, उसके पास अवामी मैंडेट भी नहीं था। जो चोरी शुदा मैंडेट था वो तो बांग्लादेश में रह गया। तो फिर कौन सी मुंह से ये बंदा सीट पर बैठता है, ये भी समझाते हैं। क्योंकि भुट्टो वो शख्स है जो अयूब की काबीना में वजीर खारजा रहा था, और इन ताल्लुकात को इस्तेमाल करके इसने अयूब की हुकूमत का खात्मा किया, यहया को कुर्सी पर बैठाया, और फिर यहया ने बचा कुचा काम खत्म कर दिया, मुल्क को दोलख्त कर दिया, भुट्टो को कुर्सी पर बैठा दिया, और खुद नूरजहां के साथ कुलचे पे उड़ा रहे। और बांग्लादेश में 93,000 ट्रूप्स की सरेंडर हो गई। आज भी नहीं मानते कि ये इनकी नाकामी है। आज भी अगर आप पूछेंगे तो वो किसी और के खाते में डालेंगे। मसला इन लोगों में ये है कि ये अपनी गलती नहीं मानते। इससे आगे जाकर कुछ मुल्क में जमहूरियत बनी थी तो जनाब जिया साहब ने टेक ओवर किया, महफूज हाथों में मुल्क को ले लिया। जिनके हाथों में इन्होंने दिया था वो गैर महफूज थे, इन्होंने जिनसे लिया वो गैर महफूज नहीं थे। डिक्टेटरशिप का एक नया दौर
اور ضیاء کی بادشاہی، جس کی کہانیاں آپ لوگ سن چکے رہو گے کہ کیسے اسلام کے نام پر انہوں نے اس ملک کا استحصال کیا، کیسے اسلام کے نام پر پراکسیز تیار کیے جن میں ہمارے اور آپ کے بچوں کو ٹرین کر کے ایک بیرونی جارحیت کے خلاف استعمال کیا، جس کی سزا آج بھی 30 سال بعد ہم بھگت رہے ہیں۔ آئے روز کہیں نہ کہیں پر دہشت گردی کا واقعہ، جن کا بویا ہوا بیج ہے ان کو ہی سمجھ نہیں آتی کہ اسے کیسے کنٹرول کیا جائے۔ ملک کو تباہ و برباد کر دیا ان لوگوں نے۔ کسی نے دہشت گردی میں دکھیلا تو کسی نے اکنامیکل پرابلمز۔ ہر بار جب الیکشن ہوتی ہے تو ایک عام پاکستانی یہی سوچتا ہے کہ ہو سکتا ہے اگلا اچھا ہو سکتا ہے آنے والا ہمارا ہی سوچے، لیکن پچھلی 78 سالوں کی تاریخ میں ایسا کوئی بھی نہیں آیا۔ جب جناح صاحب کو قتل کیا گیا اس کے بعد تو شاید کوئی آیا ہی نہیں جو اس ملک کا صحیح سے خرخواہ ہو۔ جو بھی آیا ہے اس نے راولپنڈی میں ایک ہیڈ کوارٹر ہے ملٹری کا جسے GHQ کہتے ہیں، اسی سے اپروول لے کے ہی پارلیمنٹ میں اپنی جگہ بنائی، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ شہباز شریف ہو، چاہے وہ زرداری ہو، چاہے وہ نواز شریف ہو، یا چاہے وہ فضل الرحمان صاحب، یہ سارے آپس میں ملے ہوئے لوگ، بیچ میں اگر ان کا کوئی ٹارگٹ ہے تو وہ ہم اور آپ ہیں، یعنی عام عوام۔ دیکھیے، جب تک ہم یہ نہیں سمجھیں گے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہمارے لیے ہی پلانز بنائے جاتے ہیں اور ہم پر ہی استعمال کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ اس سسٹم کے ساتھ جو کی تو جانا چاہتے ہیں، چلنا چاہتے ہیں، تو آپ محب وطن پاکستانی ہیں، لیکن اگر آپ ان کی ناجائز پالیسیوں پر انگلی اٹھاتے ہیں تو آپ کو غدار ڈکلیئر کیا جاتا ہے۔ آپ کو اسی آئین کے تحت غدار ڈکلیئر کیا جاتا ہے جس آئین کے تحت آپ سب سے بڑے وفادار ہیں اس ملک کی۔ آپ محب وطن ہیں لیکن آپ کو غدار ڈکلیئر کیا جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو کسی کی پالیسی سے اختلاف ہے۔ بات یہاں سمجھنے کی یہ ہے کہ اگر آپ کسی کی پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ آپ کے فیور میں نہیں ہے، اس لیے آپ اختلاف کرتے ہیں۔ اگر آپ فرد واحد ہے تو پھر بھی کوئی نہ کوئی بات بن سکتی ہے، لیکن اگر آپ ایک قوم کی صورت میں ایک پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ ہی آئین ہے۔ اگر اس آئین کے خلاف بھی ہو تو کوئی میٹر نہیں کرتا، کیونکہ آپ خود آئین ہے۔ اگر آپ کا ایک فیصلہ ہے تو وہ ہی رہے گا، وہ ہو کر رہے گا، کوئی اور آپ کی فیصلے کو چینج نہیں کر سکتا، چاہے وہ کسی دنیا کی آئین ہی کیوں نہ ہو۔ دنیا کی سب سے بڑی آئین اللہ کا قانون ہے، اور اگر آپ اللہ کے قانون میں ہو، اگر آپ اللہ کی حدود میں رہ کر اس فرعونی قانون سے اختلاف کرتے ہو تو آپ پر کوئی حرج نہیں، آپ کبھی بھی غداری کا مرتکب نہیں ہو سکتے۔ اور وہ لوگ جو خود CIA سے ڈالرز لیتے ہیں ہم اور آپ کو مروانے کے، ہم اور آپ کو پاکسی کی ایندھن بنانے کے ڈالرز لیتے ہیں، وہ لوگ بھلا ہم کو غدار کیسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں؟ وہ کیسے ہمیں کہہ سکتے ہیں کہ ہم غدار ہیں؟ وہ کیسے ہم پر یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ ہم اپنے راز سے پیسے لیے، ہم نے کسی اور سے پیسے لیے؟ ڈالرز تو تم لیتے رہے ہو CIA سے، CIA کے بڑے پپٹ تو تم بنے بیٹھے ہو، موساد کی ساری مشینری تو آپ چلا رہے ہو، پھر کس پہ آپ الزام لگا رہے ہو کہ را کے ایجنٹس ہے اور موساد کے ایجنٹس ہے اور CIA کے ایجنٹس ہے؟ لیکن آپ کی الزام آپ کی طرح گھٹیا الزام ہوتے ہیں، محب وطن لوگوں پر آپ الزام لگاتے ہیں،
آپ کو یہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ کس پر الزام لگا رہے ہیں؟ وہ لوگ جن کی یہ سرزمین ہے، جدی پشتی سرزمین ہے، یہ لوگ ہزاروں سالوں سے یہاں رہتے ہیں، اس مٹی کے وفادار ہے، آپ کون ہوتے ہیں ان کو غدار ڈکلیئر کرنے والے؟ کہاں سے کون سی ڈگری لے کر آئے ہو تم؟ کیا آپ کو پتا چلتا ہے کہ بھئی فلاں غدار ہے اور فلاں نہیں ہے؟ اگر آپ کی پالیسی سے اختلاف کرتا ہے تو کیا وہ غدار ہے؟ ہرگز نہیں، آپ غدار ہو۔ ملک کا سودا آپ نے کیا، آپ نے ہی ہمارے آ کے اور سر جھکائی ہے، آپ نے ملک کو لوٹ لیا ہے۔ آپ ہی وہ غدار ہو جو غیروں سے ملے ہوئے ہو، آپ نے ڈالرز کھائے ہیں، ڈاکومنٹڈ ڈالرز کھائے ہیں تم نے، وہ بھی غداروں سے، اس ملک کے دشمنوں سے۔ تم بنا کس منہ سے ہمیں غدار کہتے ہو؟ یہ تو آج کچھ عجیب طرح کا سما بنایا ہوا ہے تم لوگوں نے، کسی کو بھی غدار ڈکلیئر کرتے ہو۔ آپ کے ڈی این اے یہ تو غدار ہے۔ تم کیسی اس بڑی کرسی تک پہنچ گئے ہو تمہیں پتا بھی ہے؟ میں بتا دوں آپ کو، جب تک آپ اپنے آقا کو سجدہ نہیں کرتے آپ کو اس مقام پر نہیں پہنچایا جا سکتا۔ پورا ملک ہائی جیک کر لیا ہے تم لوگوں نے اور آگے سے داڑ بھی رہے ہو۔ یہ 25 کروڑ عوام کا ملک ہے اور یہ 25 کروڑ عوام ہی فیصلہ کریں گے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ ہوش کے ناخن آپ نے بھی لینے ہوں گے۔ جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے اس کا تو تپش آپ تک پہنچ کے ہی رہے گی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے پاکستانیوں، اس نظام کے خلاف عوام کا آواز ہی سب سے مؤثر آواز ہوگا، اور یہ آواز جو بغیر کسی سیاسی پارٹی کی جھنڈے کے نیچے سے ہو کر ایک قومی جھنڈے یعنی پاکستانی جھنڈے کے تلے سے ہو تو یہ آواز باطل کی ایوانوں کو لرزا دینے والی آواز ہوگی۔ آپ ایک دفعہ ٹرائی کر کے تو دیکھیں۔ اسلام آباد آپ کا منتظر ہے، یہ زمین، یہ ہوا، یہ آسمان آپ کے لیے بے حد منتظر ہے۔ آپ کب قدم اٹھائیں گے؟ آپ کب اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے؟ اس ملک کو کب اپنے ہاتھوں میں لوگے؟ غیروں کے ہاتھوں میں یہ جکڑا ہوا دیش کیسے اپنے ہاتھوں میں لوگے؟ کیسے اپنی مستقبل کے فیصلے خود کرو گے؟ یہ آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ کے ہی ہاتھوں میں آپ کی تقدیر ہے۔ وہ اللہ جس کو آپ سب مانتے ہو وہ فرماتا ہے کہ اگر آپ اپنی حالت نہیں بدلو گے تو میں ہرگز نہیں بدلنے والا۔ دعائیں مت کرو، محنت کرو، قدم اٹھاؤ، آواز اٹھاؤ، ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ سب سے بہترین مجاہد کون ہے آپ کو پتا ہے؟ وہ جو ظالم کے سامنے کلمت الحق ہے۔ کلمت الحق میں کیا آتا ہے؟ سچ۔ ظالم کے ظلم کے خلاف آواز بلند کرنا، ظالم کے ظلم کو روکنا۔ کیا ہوا ہے آپ کو؟ 25 کروڑ عوام، 25 کروڑ، مجھ سے تو صفر بھی نہیں گنے جا رہے۔ آپ لوگ کس خواب میں سو رہے ہو؟ آئیے مل کر اس وطن کو اپنے ہاتھوں میں لیں۔ ان ڈکٹیٹرز سے، ان مارشل لا ڈکٹیٹرز سے، ان سویلین ڈکٹیٹر سے اس ملک کو آزادی دلاتے۔ کون کون میرے ساتھ ہوگا؟ اگر آپ ہیں میرے ساتھ تو کمنٹ میں ہمارے ساتھ کا وعدہ کریں۔ اگر آپ ہمارے ساتھ ہیں تو ہمارا پیغام اگلوں تک پہنچائیے، ہم آپ کا منتظر رہیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ اللہ حافظ۔